इन आयत बय्यिनात में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सबसे पहली चीज़ जो इरशाद फरमाई है वो ये है कि इंसान की ज़िंदगी को जब दुनिया में गुजार रहा होता है तो हर शख्स के जहन में एक ही बात होती है कि मैं ज़िंदगी ऐसे गुजारूं कि मैं कामयाब करार दिया जाऊं या मैं कामयाब हो जाऊं। अच्छा, चूँकि इंसान को अल्लाह ताला ने सोचने की सलाहियत दी है, समझने की सलाहियत दी है, तो हर शख्स के सोचने और समझने का पैमाना भी अलग है। जब पैमाना अलग है तो कामयाबी का मयार भी अलग है। यानी हो सकता है कोई चीज़ मेरे नज़दीक ऐसी है कि मैं ये काम कर लूँगा तो मैं कामयाब हो गया, बस मेरी ज़िंदगी का गोल इतना है। शाकिर साहब उस बारे में सोचेंगे तो बोलेंगे भाई मेरा मकसद इतना था, बस मैंने कर लिया, अब मैं कामयाब हो गया। इसी तरह हमारे हाफिज़ साहब ने कोई इस बात सोच रखी है कि भाई मुझे यहाँ तक पहुँचना है, तो सब ने अपना अपना एक मयार बना रखा है और हम ये समझते हैं कि जब हम उस मयार पर पहुँच जाते हैं तो हम अपने आप को मुतमईन कर लेते हैं कि भाई मैं क्या हो गया, कामयाब हो गया। तो ये वो तासुर है हमारा ज़िंदगी गुजारने का, जिसमें हमने अपनी अलग अलग कामयाबी के पैमाने बना रखे हैं, अपनी अपनी सोच के मुताबिक पैमाने बना रखे। दूसरी तरफ हम क्या करते हैं कि हम अगर किसी फील्ड में होते हैं तो उस फील्ड में कामयाब तरीन लोगों की जो बायोग्राफी होती है, जो शख्सियात होती हैं, उनको पढ़ने की कोशिश करते हैं कि अगर मैं नाथवा हूं तो मैं देखता हूँ बड़ा नाथवा कौन है जिसका पूरी दुनिया में चर्चा है। फिर मैं उनको पढ़ता हूँ कि उनका सफ़र कैसे शुरू हुआ, उन्होंने किस तरीके से काम किया, कौन से कलाम पढ़े, किस चीज़ का इंतखाब किया, कितनी मेहनत, रियाजत, मुजाहिदा, कौन कौन सी उनको तकलीफ़ें बर्दाश्त करनी पड़ी, उसके बाद वो उस मकाम तक पहुँचे। मैं आलिम दीन हूँ तो किसी बड़ी आलिम दीन को फॉलो करने की कोशिश करता हूँ। बिल्कुल इसी तरह हर इंसान कोशिश करता है कि जिस फील्ड में वो नाम बनाना चाहता है या कामयाबी हासिल करना चाहता है या तरक्की हासिल करना चाहता है तो वो क्या करता है, उस तरह का गोल्ड अपने जहन के अंदर कोई एक शख्सियत, कोई एक रोल मॉडल वो अपने जहन में बनाता है, फिर उसको फॉलो करने की कोशिश करता है। ये तो हो गया जनाब दुनिया का मयार, जिसे आप कहते हैं कामयाबी। लेकिन एक मोमिन के लिए ये दुनिया में किसी चीज को हासिल कर लेना कामयाबी थोड़ी है। वो इसलिए कि अगर मैंने कुछ हासिल कर भी लिया तो मैं तो छोड़कर चला जाऊंगा, वो मेरे साथ कब्र में तो नहीं जाएगी। तो ये तो दुनिया की जिंदगी बड़ी महदूद जिंदगी है, मुख्तसर सी जिंदगी है। तो मैं बड़ी जिद्दोजहद करने के बाद किसी मकाम तक पहुंच भी जाऊं, चीज हासिल कर भी लूं, जनाबे वाला पूरी दुनिया में मेरा शोहरा हो जाए, लेकिन एक वक्त आना है, कुल्लु नफ्सिन दाइकतुल मौत, और हमने मरना है, फिर उसके बाद कब्र में चले जाना है, फिर उसके बाद हमने दोबारा जिंदा होना, फिर रब की बारगाह में हाजिर होना है। अब असल सवाल पैदा होता है कि वहां कौन कामयाब होगा। ये है असल कामयाबी। अब इसी पस मंजर में दो बातें देखी तो आपको ये बात समझ में आएगी और इसका लुत्फ आपको दुबाला होगा। एक तो ये कि हमने कहा कि हम कामयाब लोगों को रोल मॉडल बनाते हैं। अब बहैसियत मोमिन हम ये चाहते हैं कि दुनिया के अंदर भी इज्जत वाली जिंदगी गुजारे और आखिरत में भी इज्जत वाली जिंदगी नसीब हो। दुनिया के अंदर भी अल्लाह के महबूब हों और आखिरत में भी अल्लाह के महबूब हों। तो अगर दुनिया में भी महबूब होना चाहते हैं, आखिरत में भी महबूब होना चाहते हैं, तो रोल मॉडल किसको बनाना होगा? महबूब सुबहानी को बनाना होगा, गौस समदानी को बनाना होगा, कुतुब रब्बानी को बनाना होगा, हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी को बनाना होगा। भाई अगर दुनिया और आखिरत दोनों की इज्जत, मोमिन की नज़र में दुनिया आखिरत दोनों की इज्जत है, तो फरमा कामयाबी तो वही है कि यहाँ भी लोग इज्जत और एहतराम के साथ और रब की निस्बत से याद करें। अल्लाह के वली हैं, अल्लाह की बारगाह में महबूब मकाम रखने वाले, सालों बीत गए इंतकाल किए हुए, लेकिन आज भी हर शख्स इज्जत और एहतराम से सर झुकाकर नाम ले रहा है, अकीदत और एहतराम का मुजाहिरा कर रहा है। यही तो कामयाबी है। कि ऐसा थोड़ी कि आप मनसब पर बैठे हैं, कुर्सी पर बैठे हैं तो हर कोई सलाम कर रहा है, हर कोई सलाम कर रहा है, और जब आप रिटायर्ड हो गए, कुर्सी पर से उतार दिए गए, तो कोई मुँह लगाने को तैयार नहीं है। और अल्लाह वालों की शान देखें कि जब ये मनसब विलायत फाइज हो गए, अल्लाह के महबूब हो गए और कामयाबी की सनद अल्लाह ने इनको अता फरमा दी है, तो जब ये मसनद पर थे तब भी काबिल एहतराम थे, साहिब मज़ार हैं अब भी काबिल एहतराम है, और जब रोज़े क़यामत अल्लाह की बारगाह में हाजिर होंगे वहां भी इनके लिए मसनद लगाई जाएगी, वहां भी काबिल एहतराम होंगे। ये है कामयाबी। तो मोमिन के लिए दुनिया में भी इज्जत और एहतराम और आखिरत का भी इज्जत और एहतराम दोनों मलहूज़ खातिर रखेंगे तो फरमा क़द अफ़लहल मुमिनून, ये कामयाबी तो अहले ईमान को मिलती है और किसी को नहीं मिलती। और दूसरी बात का इसका जरा लुत्फ आप लें कि ये किस जमाने में नाजिल हुई? मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई आयत है। और मक्के के हालात आपको पता है
کہ مکے کے اندر پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب تبلیغ فرما رہے تھے تو قسم پرسی کا عالم ہے، ایک طرف کفر کھڑا ہے اور ایک طرف اہل ایمان۔ کفر کے پاس دولت، طاقت، اسباب، مال سب کچھ ہے، اور اہل ایمان اللہ کے محبوب، محبوبوں کے محبوب، نبیوں کے نبی، تاجدار انبیاء، ان سے زیادہ محبوب اللہ کو کوئی نہیں، وہ اللہ کے محبوب، اور ان کے ساتھ ایمان لانے والے کمزور، پریشان، چاروں طرف سے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ اکثر تو تھے ہی غریب، لیکن جو امیر تھے، امیر گھرانوں سے تعلق رکھنے والے تھے، ان کے گھر والوں نے ان کو نکال دیا، فارغ کر دیا۔ بظاہر ایسا نظر آ رہا ہے کہ کفر کامیاب ہے اور اہل ایمان معاذ اللہ ان کے مقابلے میں ناکام اور کمزور نظر آ رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کیفیت میں، اس ماحول میں، جب مسلمانوں کے حوصلے پست کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہوں کہ تمہیں ایمان لا کر ملا کیا، کچھ بھی تو نہیں ملا، پہلے کامیاب تھے اب ناکام ہو گئے، اللہ نے اس ماحول میں یہ آیت نازل فرمائی، قد افلح المؤمنون، اے کافروں تم ناکام و نامراد ہو، میرے نبی کے غلام ہمیشہ کامیاب رہنے والے ہیں۔ وہ اس لیے کہ تمہیں دنیا کی دولت ملی ہے، انہیں ایمان کی دولت ملی ہے۔ تم نے دنیا کمائی ہے، انہوں نے آخرت کمائی ہے۔ تم نے معبودان باطلہ کو خوش کیا ہے، انہوں نے رب ذوالجلال کو خوش کیا ہے۔ تم اپنے نفس کے غلام ہو، یہ محمد مصطفیٰ کے غلام ہے۔ تو اصل کامیابی کس کو ملی ہے؟ قد افلح المؤمنون کا المؤمن، جو مؤمن ہے، جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا نعرہ لگانے والا ہے، کامیابی ہمیشہ اسی کا مقدر ہے۔ دنیا میں اتار چڑھاؤ، اوپر نیچے ہو جانا، یہ کوئی معنی نہیں رکھتا۔ اصل معنی تو یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں عزت، مقام، مرتبہ کس کو حاصل ہے، سرخ رو کون ہونے والا ہے۔ تو یہ بات پہلی آیت مبارکہ میں ہمیں سمجھائی گئی۔ دو باتیں ہم نے سمجھی، ایک تو یہ کہ رول ماڈل بنانا ہے، کامیاب اگر ہونا چاہتے ہو تو بحیثیت مومن ہماری کامیابی دونوں چیزوں میں، دنیا میں بھی، اور اس لیے رول ماڈل محبوب سبحانی، اور محبوب سبحانی بھی سرکار غوث آدم بھی جو کامیاب ہوئے وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی اتباع کی وجہ سے ہوئے۔ اور دوسرا ہم نے کہا کہ دیکھو، مسلمان قسمہ پرسی میں بھی ہوں، تنگ دستی میں بھی ہوں، پریشانی میں بھی ہوں، تب بھی انہیں مایوس نہیں ہونا چاہیے کہ وہ ناکام نہیں ہے۔ مومن کبھی ناکام ہو ہی نہیں سکتا۔ اللہ نے ایک ایسا حوصلہ افزا جملہ اللہ پاک نے عطا فرما دی، آیت عطا فرما دی کہ مومن ہمیشہ کامیاب ہی کامیاب ہے، چونکہ ایمان کی وجہ سے کامیابی نصیب ہونے والی ہے، یہاں بھی اور آخرت کے اندر بھی۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ فرماتے ہیں کہ ہم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں موجود تھے، تو وہی جب نازل ہوتی تھی سرکار پہ تو ایک خاص کیفیت طاری ہو جاتی تھی، تو وہ کیفیت حضور پہ طاری ہونا شروع ہوئی، تو ہم سمجھ گئے کہ وحی کا نزول ہو رہا ہے۔ ہم وہیں بیٹھ گئے ادب کے ساتھ کہ جب سرکار علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ کیفیت ختم ہوگی تو جو نئی وحی آئی ہے ہم کلام الہی سرکار کی زبان سے سن کے جائیں گے کہ کیا ہمارے رب نے ہمارے لیے پیغام بھیجا ہے، ہمارے آقا ہمیں بتائیں۔ تو تازہ تازہ وحی جو آ رہی ہے ہم سن کر جائیں گے۔ اب بیٹھ گئے، جب وحی کا نزول کا سلسلہ ختم ہوا، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دست دعا دراز فرمائے اور دعا کی، اللہ تو ہمیں ہمیشہ عزت والا رکھنا، کبھی ذلیل نہ کرنا، اے اللہ اپنی رحمتوں کا سلسلہ ہمیشہ ہم پہ دراز کرنا، کبھی نعمتوں سے محروم نہ کرنا، اے اللہ کبھی ہم پر کسی کو فوقیت نہ دینا بلکہ ہمیں ہی فوقیت و ترجیح دینا ہے، یعنی کسی کو ہم پر مسلط نہ کرنا، اور پھر اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں خود سے راضی کر لے، یعنی اپنی رضا میں راضی رہنے کی ہمیں توفیق عطا فرما دے۔ پھر سرکار نے فرمایا، اے عمر، اللہ پاک نے یہ 10 آیتیں نازل فرمائی، سورہ مؤمنون کی 10 آیتیں، ہمارے پاس تو ابھی درس کا عنوان ہماری 4 آیتیں ہیں، لیکن 10 آیتیں نازل فرمائی، تو فرمایا کہ جو شخص ان صفات کا حامل ہو جائے جو ان آیتوں میں بیان ہوئی، میں اسے جنتی ہونے کی ضمانت دیتا ہوں۔